नमाजी होने के एतबार से पाकिस्तानी मुसलमान से कहीं बेहतर। सत श्री अकाल गाइज, आप माय चैनल दे बहुत टाइम तो वीडियोज़ बना रहे हैं, उन्दे विच इस्लामिक हिस्ट्री, सिख हिस्ट्री एंड एंटरटेनमेंट, कॉमेडी, इन्फॉर्मेशन, नॉलेज वाली सब तरह दी वीडियोज़ ते रिएक्शन करते हैं। स्ट्रीट टैलेंट तुहाडे पाकिस्तान का खास तौर पर उन्होंने सपोर्ट करते हैं। सो अज की जिहड़ी वीडियो वह हैगी है डॉक्टर इसरार अहमद साहब दी, उन्हां दे चैनल तो एक वीडियो है, बड़ा ब्यूटीफुल बयान है कहिंदे भी। सो अज आप देखांगे उहदे बारे गल्लां बातां करांगे, वीडियो बहुत अच्छी होएगी। थैंक यू सो मच कि तुसी सारे ने इन्ना प्यार दिंदे हो, आपां नूं इन्नी सपोर्ट दिखाउंदे हो अपने चैनल नूं। जे इस लैवल तक आपां पहुंचे हैं सिर्फ तुहाडे करके ही पहुंचे हैं, थैंक यू सो मच, बहुत सारा शुक्रिया प्यार। तो इदां ही अपनियां वीडियोज़ देखते रहो, खुशी इस गल दी जदों तुहाडे कमेंट आउंदे आ कि भाजी असीं अपने पूरे परिवार दे नाल बैठ के तुहाडियां वीडियोज़ देखते हैं। सो थैंक यू सो मच। देखो लो एफर्ट कंटेंट जरूर है ये, ठीक है, लेकिन ये की है कि मैं सीधिया गल्लां तुहाडे नाल कर सकदा, क्योंकि जेकर हार्डवर्क की गल आए तो हार्डवर्क तो ये भी है, पर उस लिए एक होर चैनल अपना पंजाबी रियल टीवी 2.0, उत्थे तुहानू प्रॉपर कॉन्टेंट मिलेगा वधिया, तो नॉलेज वाला भी, तो होर भी बहुत कुछ सीखोगे। सो वीडियो करते हैं इसकी शुरू। भूली हुई मंजिल भी याद आती है राही को, और भटके हुए आहू को फिर सुए हरम ले चल, इसकी जरूरत है मुसलमान को फिर उसका मकसद याद दिलाया जाए। पाकिस्तान इसलिए नहीं बनाया गया था कि हमारे यहाँ टाटे और बिरले नहीं थे तो हमारे पास उसके भी बाप वजूद में आ जाए, इसलिए तो नहीं बनाया गया था। पाकिस्तान इसलिए नहीं बनाया गया था कि जागीरदारों की जागीरदारियां महफूज हो जाए, पाकिस्तान इसलिए तो नहीं बनाया गया था। और ये कि नमाजें और मस्जिदें तामीर हो जाए, मस्जिदें तो अमरीका में तामीर हो रही है आलीशान से आलीशान, इसलिए पाकिस्तान नहीं बना था। आज भी मुसलमान, मैं माजत से अर्ज कर रहा हूँ मौलाना से, आज भी भारतीय मुसलमान की एवरेज नमाजी होने के एतबार से पाकिस्तानी मुसलमान से कहीं बेहतर। यहाँ तो जिसके पास दो पैसे। ओ यार, दिस इज वेरी बिग स्टेटमेंट एंड डॉक्टर इसरार अहमद साहब जेकर ये गल कर रहे हैं ना, मैनू लगता कि हाँ इन्हां दी गल दे विच सच्चाई है। ओ मैन, एंड एक मैं तुहाडे कमेंट तुहाडे भी पढ़िया कि तुसीं खुद मैनू कमेंट करदे हो। देखो भी ये चीज़ हुंदी आ सिख कौम विच भी बहुत आ, जिहड़े हुण मुंडे तुसीं देखे होणे कलियां पग्गां बांधदे, दाढ़ी नहीं रखदे, दाढ़ी उहनां दी कट्टी हुंदी है, ठीक है। ये जिहड़ियां चीज़ां ना ये शुरू तो कौमां दे विच चलदियां रहियां कि कुछ बंदे उहदे विच पक्के हुंदे ते कुछ इदां डोलदे आ, ठीक है। सो वो चीज़ां, पर हाँ ये गल मैनू भी कदे महसूस हुई है, पर मैं कदे खुल के अपने चैनल ते कही नहीं कि जेडे साडे इंडिया दे मुस्लिम्स है ना वो नमाजी ज़्यादा, क्योंकि दिखते हैं पता नहीं क्यों, आई डोंट नो, मैनू शायद फील होया है कदे, पर अज यही गल इन्हां दे मूँह सुनी तो मैनू लगा कि हाँ मैं भी अपनी गल दसदा। बाकी तुसीं मैनू कमेंट करके दसो, क्योंकि एक नज़रिया है देखण दा, है ना, हो सकता है, क्योंकि आपां तां जो दिखदा आपां नूं उही है ना जो आसे पासे है, मे बी इहदे च ये सच नहीं भी हो सकता, पर कितने कितने ये जड़ी है ना, मतलब लगा मेनू बस हो गए। उसने सबसे पहले बुर्का उतार के फेंक दिया, मालूम अच्छी तरह समझ लीजिए ये चीजें तो वहां ज्यादा है यहाँ की निस्बत। वो निजाम अगले इज्तिमाई वो जिसमें हुर्रियत हो, जिसमें आम आदमी भी खलीफे वक्त पर टोक सके, ये कुर्ता कैसे बन गया, एक खातून भी खड़ी होकर दामन पकड़ ले, उमर तुम्हें क्या हक है कि हमारे मेहर के ऊपर पाबंदी लगा रहे हो, जबकि अल्लाह ने नहीं लगाई। अल्लाह कुरान में तिनतारा का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है, ढेरों सोना दे दे कोई शख्स अपनी बीवी को मेहर के अंदर, तलाक देते हो तो उसमें से कुछ नहीं ले सकता, आप कौन होते हमारे हक के ऊपर पाबंदी लगाने वाले। और उमर ने कहा, आज एक बुढ़िया ने वो अब उमर को दीन सिखाया, ऑर्डिनेंस वापस। हजरत साद इब्न अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु जो फातह ईरान थे, वो गवर्नर ऐसे नहीं बन गए थे रेबड़ियां बटी हो और गवर्नर ही मिल गई हो, वो तो खुद फातह थे ईरान के, इसलिए गवर्नर थे। सिर्फ एक पर्चा पहुंचा है बारगाह खिलाफत में हजरत उमर फारूक के पास, इंफॉर्मेशन आई साद ने अपने घर के बाहर डेवढ़ी बना ली है और एक दरबान खड़ा कर दिया है। हजरत बिलाल को भेजा है रुपा देकर, और ये हुक्म था कि बिलाल पहले तो जाते ही देवड़ी में आग लगा देना, फिर ये रुपा देना मेरा। और रुके में लिखा हुआ था, है साथ लोगों को उनकी माँ उन्हें आजाद करना था, तुमने उन्हें अपना गुलाम कब से बना लिया है, ये दरबान खड़े कर दिया अपने आगे। वो हुर्रियत, वो मसावात,
کہ جا رہا ہو خلیفہ وقت اور چارج لینے جا رہا ہے بیت المقدس کا, کوئی ذاتی علاج کے لیے نہیں جا رہا, سیر و سیاحت کے لیے نہیں جا رہا, چارج لینے کے لیے بالکل سرکاری وزٹ ہے, آفیشیل وزٹ ہے, اسٹیٹ وزٹ ہے. اور حال کیا ہے, 700 میل کا فاصلہ طے کرنا اور ایک اونٹ نہیں, کوئی انٹوریج نہیں, کوئی خدم و حشم نہیں, کوئی جمبو جٹ بھرے ہوئے نہیں, کچھ نہیں, ایک اونٹنی ایک خادم. اس ایک اونٹنی پر چونکہ راستے کا راشن بھی ہے, لہذا دو آدمی نہیں بیٹھ سکتے, ایک بیٹھ سکتا. ایک منزل خلیفہ وقت بیٹھا ہوا ہے اوپر اور خادم نکیل پکڑ کر چل رہا ہے, اگلی منزل خادم اوپر بیٹھا ہے اور خلیفہ وقت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ, اور وہ آگے آگے نکیل پکڑ کر چل رہا ہے. یہ نظام چاہیے آج نوع انسانی, اس کے انتظار میں, اس کی تلاش میں نوع انسانی نے کتنے تجربے کر لیے, کیسی چھلانگیں لگائیں, ملوکیت ختم کی, آسمان سے گرا کھجور بیٹھ کا, جمہوریت آئی نام نہاد, لیکن وہ سرمایہ دارانہ نظام بن کر آگے سے بڑھ کر لعنت بن گئی. پہلے جاگیردار مسلط تھا, اب سرمایہ دار کارخانے دار مسلط ہو گیا. اس سے نکلنے کے لیے زور لگایا, کمیونزم کی طرف گئے, چھلانگ لگائی, اب ایک پارٹی ڈکٹیٹر بن کر بیٹھ گئی. انسان درست یک بن کا استاد در بندے دیگر, ایک چیز سے غلامی سے نجات پاتا ہے, دوسری میں پھنس جاتا ہے. اور کیوں؟ کہ وہ نظام عدل اجتماعی جو محمد عربی کو دے کر بھیجا گیا تھا, اس کے کسٹوڈینز سوئے ہوئے, اس کے کسٹوڈینز کو اندازہ ہی نہیں. یہ نسخہ تو ہمارے پاس تھا, ہمیں عمل کرنا تھا, دنیا کے سامنے پیش کرنا تھا. پاکستان بنایا اس لیے گیا تھا کہ ہم اس کا ایک نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں گے. قائد اعظم نے فرمایا تھا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی صورت میں ایک نمونہ قائم کر کے دکھا دیں. کہاں ہے وہ؟ بھٹک گئے, سو گئے. بہرحال اب بھی وقت ہے, جب تک سانس تب تک آس. سی گائز, آج دی ایک ویڈیو جہدے وچ آپاں دیکھیا کہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب پاکستان دے مسلماناں نوں ایک سندیش دے رہے ہے, جہدے وچ دیکھو کچھ اردو دے لفظ ہوندے ہے جہدے کر کے مینوں شاید پروپر سمجھ ہے جڑی نہیں لگدی, پر ہاں انہاں کو تاں پتہ لگ ہی گیا ہے کہ انہاں دا اس ویڈیو دے اس کلپ دے وچ کہن دا انہاں دا مقصد کی ہے. لائک جویں میں تھانوں اپنی ویڈیوز پچھلیاں تسی میرے دیکھدے ہو جے تو تمہیں پتا ہونا کہ میں بھی ہمیشہ سکھ قوم کی گل کرتا رہنا ہوں کہ یار کہ لوگ اکرت کن ہو گئے, سیلفش ہو گئے, مطلب وہ بھول گئے ہیں کہ سڈیا قوموں نے کی کیا سی, آپ کا اتہاس بھولتے جا رہے ہیں, آپ کا کلچر بھولتے جا رہے ہیں, آپ کا ڈیلی جو لائف جینی ہے انہوں جین کا ڈنگ جہاں اپنے گرنتھوں کے دسیا گیا وہ بھولتے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, مطلب اج کل لوگ ایک بندشاں فیل کرتے, حالانکہ وہ بندشاں نہیں گیا, وہ جیکر آپ اس ڈنگ جیواں گے تو میرے خیال زیادہ لمبی عمر جیواں گے ایز کمپیئر ٹو جہاں اج کل کا ماڈرن جو زمانہ ہے وہ دے وہ سارا مطلب ٹوٹلی 100% وہ چلو تو بہت کٹ جیواں گے. ٹھیک ہے, اینڈ یہ جہی عمر ہے عمر کٹ بھی رہی ہیں. ٹھیک ہے, لائک اسلام وچ تاں چلو یہ چیز لکھی ہوئی ہے, پتہ ہی ہے سب نو پتہ ہے کہ جڑی پہلے لوکاں دی عمراں ہوندیاں سی بڑے ہزاراں سالاں ہوندیاں سی, پر وہ ہولی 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 گھٹدی گھٹدی دیکھ لو بھی کتھے آ گئی ہے. اب میرے جو دا میں مطلب صورت سنبھالی ہے, میں آپ دی لائف دے وچ چھوٹے ہوندے تو میں میرے خیال 12-13 سال دی عمر تک دیکھے ہے بڑے لوگ جڑے 100 سال تو اوپر ہے, پر اج کل دی جڑی ایوریج ہے کہڑی 60-70 سال رہ گئی ہے ساری. ٹھیک ہے, تے جڑی ینگ ایج دے وچ وی جڑیاں زیادہ موتاں ہو رہی ہیں. چلو یہ گل تو ایک وکری رہ گئی, پر جی ہوں انہوں نے گل کی کہ جڑے پاکستان کہتے اس لیے نہیں بنیا سی بھی ٹاٹا برلا ٹائپ, جی ٹاٹا برلا تمہیں پتا انڈیا کے بہت بڑے بزنس مین. ٹھیک ہے, بھی ادا کا کچھ ہوے کہ وہ پاکستان بنیا سی, مطلب پاکستان پاک مطلب پوتر. ٹھیک ہے, مطلب ایک پوتر جگہ پاکستان جڑی کہ مسلمانوں لی بنی سی, تو کہتے بھی وہ یہاں دیا گلوں تو ایک شکایت نظر آ رہی ہے کہ مطلب وہ مل نہیں مڑیا گیا. دیکھو یہ چیزیں میں تھوڑا جی اگے بھی دسیا کہ ہر قوم دے وچ یہ چیزاں ہوں, پر ادا کے جڑے سکالرز نے نا وہ بھی ہوں, تو جنہوں مطلب کہ نا اپنی قوم کا ایک درد ہوں, تو وہ درد یہاں کی آواز میں چلک رہا. مطلب میں انہوں نے ہور بھی انہوں دیا جو تقریر سنیا انہوں دیا سپیچز سنیا, تو کافی انٹیلیجنٹ نے, کافی نالج والے نے, نالجیبل پرسن نے, تو تھی یہاں تو بڑی چیزاں سیکھ سکتے ہو. اینڈ مسلمان تو سیکھ ہی سکتے ہیں, غیر مسلم بھی انہوں کی گلیں سن کے پکے ہو سکتے آپ کے دھرموں کے بھی,
ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਇੱਕ ਨੌਲੇਜ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਨੌਲੇਜ ਲੱਗਦੀ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਹੋਰ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖੀਆਂ, ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘੱਟ ਬਣਾਈਆਂ, ਅਰਾਊਂਡ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇਹ ਚੌਥੀ ਜਾਂ ਪੰਜਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਹੋਏਗੀ। ਲੇਕਿਨ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀਡੀਓ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੱਚੀਆਂ, ਖਰੀਆਂ ਅਤੇ ਸਿੱਧੀਆਂ। ਪਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਅਤੇ ਉਹ ਮਤਲਬ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਆਪਦੇ ਕੋਲ ਜਲਦੀ ਬੁਲਾ ਲੈਂਦਾ ਚੰਗੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਜਾਂ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜੀਣ ਦਿੰਦੇ ਸਹੀ ਢੰਗ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੱਤਾਂ ਖਿੱਚਣ ਵਾਲੇ ਵੀ ਬੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਸੀਗੀ ਅੱਜ ਦੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਗਾਈਜ਼, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫੀ ਇੱਕ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਟੋਪਿਕ ਹੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ, ਜੇਕਰ ਸਮਝਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ। ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤੇ ਲੱਗੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਨੀਚੇ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਿਓ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਕੁਛ ਗਲਤ ਕਹਿ ਗਿਆ ਹੋਵਾਂ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਲਈ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਖਿਮਾ। ਸੋ ਇਹ ਸੀ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ, ਜਾਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਪੱਕਾ ਕਰਿਓ, ਐਂਡ ਹੋਰ ਕਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ 'ਤੇ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਬਣਾਈਏ ਕਮੈਂਟ ਡਾਊਨ ਬਿਲੋ। ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓ 'ਚ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।